वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तक़ीनल मुख़लसीन व जमीइल औलियाइ व सालिहीन व अलैना मअहुम अजमईन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून लहुमुल बुश्रा फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आखिरह ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। फ़क़ालल्लाहु सुब्हानहु व तआला इला मक़ामिन आखर इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सामईन मोहतरम, बज़्म तलबाए क़दीम व मुहिब्बान जामिया निज़ामिया जद्दा के ज़ेर एहतमाम जो हमारी सीरीज़ सिलसिलेवार चल रही है, कल मैंने सलासिल अरबा में से हज़रत ख्वाजा ख़ाजगाह ताए रसूल हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि तआला अलैह की मुबारक ज़िंदगी के कुछ हालात मैंने आपके सामने रखा। आज सलासिल अरबा में से हज़रत शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की हयात तय्यबा के चंद अहम तरीन गोशे आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। आइए नाज़रीन, सामाईन मोहतरम, शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरवर्दी आपकी हालात ज़िंदगी को बयान करने से कबल ख़ुतब मसनूना में जो आयत करीमा की मैंने तिलावत का शर्फ हासिल किया, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून, विलायत के लिए जो शराइत हैं, जो शर्त हैं, वो तक़वा व तहारत है। अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया अल्लाह का वली वही है जिसने ईमान लाया और तक़वे को इख्तियार किया, यानी तक़वे को मकसद हयात बनाए रखा। इसी तरह शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरवर्दी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की शख्सियत भी उन्हीं लोगों में से हैं कि जो ईमान और तक़वे को अपना मकसद हयात बनाए रखा और आपकी ज़ात मुबारका से कई करामतों का भी ज़ुहूर हुआ। आइए नाज़रीन, सामाईन मोहतरम, आपका जो नाम नामी है शेख शहाबुद्दीन उमर, आपका नाम इसमें मुबारक है शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरवर्दी। आपके मकाम में विलादत की वजह से आपको सुहरवर्दी कहा जाता है। शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरवर्दी। कुनियत जो है आपकी अबू हफ्स है, लक़ब आपका शेखुल इस्लाम है, शेखुल शुयूख है। आप शाफ़ई मज़हब थे, यानी इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाहि तआला अलैह की तक़लीद पैरवी करने वाले थे, शाफ़िउल मज़हब थे आप। विलादत बसआदत आपकी 539 हिजरी 539 हिजरी में आपकी विलादत बसआदत हुई। जंजान का एक सूबा है जिसको सुहरवर्दिया कहते हैं, उसमें आपकी विलादत बसआदत हुई। सिलसिला नसब जो है शेख शहाबुद्दीन उमर बिन अहमद बिन अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल बिकरी अल मारूफ शेख अमुविया बिन साद बिन हुसैन बिन कासिम बिन साद नसर बिन अब्दुर्रहमान बिन कासिम बिन मोहम्मद बिन अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ये आपका सिलसिला नसब है। ये आपका जो सिलसिला नसब है, आप औलादे सैयदना सिद्दीक़ अकबर में से हैं, यानी औलादे सिद्दीक़ अकबर हैं हम। और 16 वास्तों से आपका जो सिलसिला नसब है वो हज़रत अमीरुल मोमिनीन सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से जाकर मिलता है। आइए नाज़रीन, सामाईन मोहतरम, तालीम के मुतालिक आपकी सीरत में ये बात लिखी हुई है कि जवानी में बगदाद तशरीफ़ लेकर गए आप और वहाँ जामिया निज़ामिया में आपने जो है ना इल्म को हासिल किया। और आप जहाँ इल्म ज़ाहिर में एक नुमाया मुकाम रखते थे, वहीं पर जो है आप इल्म बातिन में भी एक ऊंचा एक नुमाया मुकाम रखा करते थे। आपके उस्ताद और शेख तरीक़त भी जो है आपके चचा शेख अबू नजीब सुहरवर्दी रहमतुल्लाहि तआला अलैह थे। आप जो है सिलसिले सुहरवर्दिया के एक बानी की हैसियत आप ही की हैं, लेकिन इस सिलसिले को जो तक़वियत मिली है, इस सिलसिले को जो शोहरत मिली है, वो हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरवर्दी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की ज़ात बबरकत से मिली है। आइए नाज़रीन, सामाईन मोहतरम, आपके शायख भी हैं, आपके चचा भी हैं, आपके उस्ताद भी हैं, शेख अबू नजीब सुहरवर्दी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। और आपका जो मकाम व मर्तबा है बहुत ही ऊँचा मकाम, बहुत ही बुलंद व बाला मकाम आपका। एक मर्तबा आपके जो चचा भी हैं, जो आपके शेख भी हैं, शेख अबू नजीब, एक मर्तबा हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सुहरवर्दी को जो 15-16 साल की उम्र के थे, जो उलूम ज़ाहिरी से फ़राग़त को आपने हासिल किया, हुसूल फैज़ के लिए बारगाह गौसियत में एक मरतबा लेकर आया आपको। आपकी सीरत में ये बातें मौजूद है कि उस वक्त हुज़ूर गौसे आज़म पीराने पीर महबूब सुबहानी खुद रब्बानी शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी आप नमाज के लिए तशरीफ़ लाए थे और आपके जो चचा हैं
اس وقت یہ ارادے کے ساتھ اپنے بھتیجے کو لے کے نکلے تھے کہ اب نماز بارگاہ غوثیت میں جائیں گے، نماز کا وقت ہوگا اور نماز کے بعد حضرت سے ملاقات ہوگی، اور میں اپنے اس بھتیجے کو، اپنے بچے کو جو ہے نا آپ کی بارگاہ میں پیش کروں گا تاکہ حضرت جو ہے کچھ فیض عطا فرما دے، کیونکہ یہ علوم ظاہر سے فراغت ہو چکی ہے۔ تو آپ کو جب لے کر گئے، نماز کا وقت تھا، اور اسی وقت حضرت غوث اعظم پیر پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے شیخ ابو نجیب، اپنے بھتیجے کو، اپنے جو ہے نا بھتیجے کو لائے ہو میرے پاس، کس نیت سے لائے ہو میں وہ جانتا ہوں۔ نماز ختم ہو جانے کے بعد، نماز کے جو ہے نا ادائیگی کے بعد جو ہے آپ جو ہے بیٹھ گئے، اور حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے آپ نے کہ جو سینے مبارک پر اپنا دست مبارک پھیرا، اس کے بعد کچھ سوالات پوچھنا شروع کیا۔ آپ نے کون کون سا علم حاصل کیا پہلے پوچھ لیا، اس کے بعد کچھ سوالات پوچھے۔ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ جو ہے نا کسی بھی سوال کا جواب نہیں دے پا رہے ہیں۔ اس کے بعد حضرت پیران پیر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ آپ کے سینے مبارک پہ دست مبارک پھیرا۔ پہلی مرتبہ پھیرا، کچھ سوالات پوچھے تو آپ کوئی جواب نہیں دے سکے۔ دوسری مرتبہ جب پھیرا تو آپ نے پھر اس کے بعد میں حضرت غوث اعظم پیران پیر نے جو سوالات پوچھے وہ جو ہے نا سب آپ جواب دینا شروع کیا۔ تو آپ نے اس وقت بڑے تعجب سے پوچھا، شیخ ابو نجیب نے بھی پوچھا کہ حضرت غوث اعظم پیران پیر یہ کیا معاملہ ہے کہ جو ہے نا پہلی مرتبہ آپ نے دست مبارک پھیرا تھا کوئی جواب نہ دے سکے، جب دوسری مرتبہ پھیرا تو وہ سارے جوابات وہ دینا شروع کر دیے، یہ کیا معمہ ہے؟ بات سمجھ نہیں آئی۔ تو اس وقت جو ہے حضرت پیران پیر غوث اعظم نے حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کو فرمایا کہ دیکھو بیٹے، اگر کوئی چیز تختی پہ لکھنا ہو، تختی پہ اگر کوئی چیز لکھنا ہو، پہلے جو لکھا ہوا ہے اس کو میٹنا پڑتا ہے۔ پہلے علم تھا، معرفت نہ تھی، اب ہم نے علم بھی دے دیا اور معرفت بھی ہم نے عطا فرما دیا۔ سبحان اللہ۔ یہ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کو بغداد کی سرزمین حضرت غوث اعظم پیران پیر نے آپ کو عطا فرمائی، یعنی شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کو سرزمین بغداد آپ کو عطا فرمایا ولایت میں۔ اور اسی طرح آپ کا جو علمی مقام ہے، جو آپ کی شان ہے، جو آپ کی عظمت ہے، جو آپ کی رفعت ہے، ایک سیرت کی کتاب میں یہ واقعہ ملتا ہے کہ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک مرتبہ حضرت شیخ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی اور حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کی ایک مرتبہ ملاقات ہوئی۔ سیرت میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ دونوں کی ملاقات ہوئی، شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کی ملاقات حضرت شیخ محی الدین ابن عربی سے ہوئی، دونوں کے درمیان کوئی گفتگو نہیں ہوئی، بس کچھ لمحے ایک دوسرے کو دیکھتے گئے، اور دیکھنے کے بعد یہ جدا ہو گئے، پھر یہ جدا ہو گئے، یہ الگ الگ ہو گئے، دونوں بھی اپنے مقام پر چلے گئے۔ کسی نے جو ہے حضرت محی الدین ابن عربی کو جو ہے نا پوچھا کہ شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے متعلق آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، کیا ہے آپ شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے متعلق آپ کا کیا نظریہ ہے؟ تو حضرت محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ ابن عربی نے کہا کہ شہاب الدین سہروردی ایسے فرد ہیں جو سر تاپا سنت نبوی اور عادات احمدی سے بھرے ہوئے ہیں۔ فرمایا سبحان اللہ، کیا فرمایا؟ شیخ شہاب الدین عمر سہروردی نے فرمایا کہ حضرت محی الدین ابن عربی نے شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے متعلق فرمایا کہ شہاب الدین ایسے فرد ہیں جو سر تاپا سنت نبوی اور عادات احمدی سے بھرے ہیں۔ اور اسی طرح کسی نے شیخ شہاب الدین عمر سہروردی سے محی الدین ابن عربی کے متعلق پوچھا کہ محی الدین ابن عربی کے متعلق آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، کیا ہے وہ؟ تو حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی نے فرمایا کہ محی الدین ابن عربی ایسے فرد ہیں، حقائق اور علم کا سمندر دیکھنا ہو کسی کو تو محی الدین ابن عربی کو دیکھے۔ فرمایا سبحان اللہ۔ یہ دیکھیے دونوں اللہ والوں کی ملاقات، لیکن دونوں کے درمیان کوئی گفتگو نہیں، اور دونوں ایک دوسرے کے متعلق جو نظریہ پیش کرتے ہیں وہ بڑی سننے والی بات ہے۔ آئیے ناظرین سامعین محترم، آپ کے جو تلامیذہ ہیں حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے، ان میں جو ہے حضرت تلامیذہ میں شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالیٰ، شیخ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، حضرت بہاء الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، فخر الدین عراقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، فرید الدین عطار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، عز بن عبد السلام بھی آپ کے جو ہے شاگردوں میں سے ہیں، مریدین میں سے ہیں، خلفاء میں سے ہیں، شیخ نجم الدین، اسی طرح جو ہے نا کئی جو ہے آپ کے تلامیذہ ہیں اور کئی آپ کے شاگرد ہیں۔ آئیے ناظرین سامعین مطلب ایک واقعہ آپ کے سیرت میں بات لکھی ہوئی ہے، میں آپ کو سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اس کے بعد اپنی گفتگو کو سمیٹ لیتا ہوں۔ شیخ نجم الدین آپ کے جو ہے نا ایک مرتبہ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے ساتھ خلوت نشینی، یعنی آپ کے مرید بھی تھے، اور ایک مرتبہ خلوت نشینی میں آپ کے ساتھ وقت گزارا۔ اس کو کہتے ہیں نا چلہ کشی کہتے ہیں، ریاضت و مجاہدے کے لیے کسی جگہ کا تعین کر لینا اور اس میں دنیا سے بالکل غافل ہو کر یعنی ایک جگہ بیٹھ جانا، جیسے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے یعنی کبھی
1 महीने के लिए, कभी 15 दिन, कभी 20 दिन, कभी जो ना 2 महीने के लिए गारे हिरा में जाकर बैठा करते थे और वहाँ अल्लाह की याद में मसरूफ़ होते थे। इसी तरह अल्लाह वाले भी सुन्नत नबवी के तहत जो है ना किसी मकाम पर चिल्ला कशी के लिए बैठ जाते हैं, यानी दुनिया से बेरग़बती इख्तियार करते हुए अल्लाह की याद उसके ज़िक्र में लग जाते हैं। तो उसी तरह शेख नजमुद्दीन कहते हैं कि मैं एक मरतबा तन्हाई में हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी के साथ खिलवत नशीनी में इख्तियार किया और 40वां दिन आया तो एक वाक़या मैंने जो है ना यानी ख्वाब में देखता हूँ। ख्वाब में क्या वाक़या था? वाक़या ये है कि हज़रत एक पहाड़ के किनारे पर हैं और वहाँ जो है ना आपके कदमों के पास अशरफियाँ वगैरह हैं और मोतियाँ व जौहरात वगैरह हैं। आप जो है लोगों में तकसीम करते जा रहे हैं और शेख नजमुद्दीन कहते हैं कि जब वो मोतियाँ जौहर जो है जो आपके ख़त्मों के पास थी या निकालते जाते तकसीम करते जाते, जब कुछ रह जाती ख़त्म होने के करीब होती, फिर देखते एकाएक फिर जो है ना वो बड़ा जो है ना फिर वो जो मोतियों का फिर जो है ना एक बहुत बड़ा जो है हिस्सा बन जाता। जो ख़त्म होने के करीब मोतियाँ होती थी हमारा एक बड़ा हिस्सा बन जाता, फिर दोबारा फिर आप तकसीम करते चले जाते थे। ये आपने जो है ख्वाब में देखा और बेदार होने के बाद आपने चाहा कि मैं इस वाक़े को हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी रहमतुल्लाह तआला की गोश गुजार कर दूँ। और आपके पास जब खिदमत में हाजिर हुए शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी रहमतुल्लाह तआला अलैह की जब खिदमत में हाजिर हुए, शेख नजमुद्दीन ने चाहा कि ख्वाब को बयान कर दूँ कि शेख नजमुद्दीन के ख्वाब को बयान करने से पहले ही हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने उस ख्वाब का तज़किरा फरमाया, कहा कि तुमने ये ख्वाब देखा, ये ख्वाब देखा। ये आपकी जो है ना करामात भी हैं, यानी ख्वाब में देखने वाली चीज़ को भी अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब बंदों पे ज़ाहिर कर देता है। ये आपके जो है करामात हैं, ये कश्फ के ज़रिए से वो बातें उन तक पहुँच जाती है, इल्क़ा हो जाता है अल्लाह वालों को। और इसी तरह जो है ना उन्होंने करामत के तौर पर जो है आपने उस बात को वाज़ेह फरमाया। आइए नाज़रीन सामाईन मोहतरम, हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी रहमतुल्लाह तआला अलैह की वफ़ात 1 मुहर्रमुल हराम 632 हिजरी में हुई और हज़ारों तलबा के उस्ताद, लाखों सालिकीन तरीक़त के मुरब्बी, जब वफ़ात आपकी हुई तो आपके पास सिर्फ 8 दीनार आपने जो है ना अपनी मिल्कियत में छोड़े थे। अल्लाह अकबर। अंदाज़ा लगाइए कि हज़ारों तलबा के आप उस्ताद भी हैं, लाखों सालिकीन तरीक़त के आप मुरब्बी हैं, आप उनकी यानी उनकी जो है ना तरबियत करने वाले हैं। जब उनकी वफ़ात हुई तो बस 8 दीनार आपने जो है ना अपने जो है माल में छोड़ा हुआ था। ये आपकी सादा ज़िंदगी आपकी गुजरी। मारिफत में इतना बुलंद मकाम, विलायत में उतना ऊंचा मकाम, ज़ुहद व तक़वा में इतना बुलंद व बाला मकाम है, लेकिन देखिए ज़िंदगी कैसी आपकी सादी सीधी गुजरी और आपने कोई चीज़ छोड़कर दुनिया से तशरीफ़ नहीं लगे, बल्कि 8 दीनार, कोई उसकी वक़ात नहीं, कोई उसकी अहमियत नहीं, बस वो चीज़ को आपने छोड़ कर गया और बताया कि लोगों अल्लाह वालों की ज़िंदगियाँ दुनिया से बेरग़बती में गुजरती है। दुनिया में जब तक रहते हैं अल्लाह से अपने ताल्लुक़ को मजबूत किए हुए होते हैं और कई हज़ारों लाखों बंदों को आपने जो है ना बारगाह इलाहिया तक पहुँचाया। ये अज़ीमुश्शान काम आपने अपनी ज़िंदगी में सर अंजाम दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में 10 दुआ हूँ, परवरदिगार आलम हम सबको तेरे महबूबीन और सालिहीन औलिया से मोहब्बत करने और उनकी तालीमात पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। वमा अलैना इल्लल बलाग़ व आख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि।